बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज एक इम्पॉर्टेंट मुकदमा जो था पिछले एक अरसे से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चल रहा था, जिसका आज फ़ैसला जो है 3 रुकनी बेंच ने, जिसकी सदारत जस्टिस हाशिम काकड़ कर रहे थे और इनके साथ 2 मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान जो शामिल थे, जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम और अली बाकर नजफ़ी, उन्होंने फ़ैसला दिया। बेसिकली ये एक अपील थी और ये आपको बताता चलूँ कि एक बहुत इम्पॉर्टेंट मुकदमा इस्लामाबाद के अंदर एक कत्ल हुआ था 20 जुलाई 2021 को F74 के अंदर, जिसमें नूर मुकद्दम ख़ातून जो है 27 साल उनकी उम्र थी जब उनको कत्ल किया गया था ज़हीर जाफ़र की तरफ से, जिसको सज़ाए मौत का इनिशियली जो है वो सज़ा दी गई। उसके अलावा 25 साल उनको रेप करने की वजह से जो उनके ऊपर अदालत के अंदर शवाहिद जो हैं उनको सामने रखते हुए उनको 25 साल की कैद भी सुनाई दी गई थी और साथ 2 लाख रुपए जुर्माना भी दिया गया था। ये वो मुकदमा बेसिकली शुरू होता है जुलाई 22 जुलाई 2022 से लेके और 25 तक जो है ये मुकदमा जो है 21 से लेके 25 तक चला। तकरीबन 4 साल हम कह सकते हैं कि ये जो प्रोसेस था अदालत का। अब इसमें जो इम्पोर्टेंट एलिमेंट है इसके अंदर, उसको समझना नहायत ही ज़रूरी है। 2 इसके बड़े इम्पोर्टेंट पहलू हैं। फिर इसकी टाइम लाइन जो है उसको भी थोड़ा सा हम आपको आपकी याद दहानी के लिए ज़रूर सामने रखेंगे कि एक तो पाकिस्तान के अंदर जो अदालती निज़ाम है हमारा, उसके ऊपर आपको मालूम है कि बहुत दफ़ा सवालात उठाए गए हैं, बल्कि इंटरनेशनल जो रैंकिंग होती है उसमें भी पाकिस्तान का जो इंसाफ का निज़ाम है या जो जुडिशल सिस्टम है हमारा, वो काफ़ी, अगर आप देखें, अगर 190 ममालिक हैं यूएन के अंदर जो कि रजिस्टर्ड स्टेट्स हैं, तो उसमें पाकिस्तान का जो नंबर है वो काफ़ी आगे का, यानी तकरीबन 140 135 से भी आगे चला जाता है इंसाफ मुहैया करने के हवाले से। सो ये एक ऐसी डिबेट है, ये एक ऐसी बहस है जो अक्सर आप देखते हैं कि वो मीडिया के अंदर भी होती है, पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर भी होती है, और जुडिशल सिस्टम जो है वकला बरादरी ख़ुद जब अपनी कर रहे होते हैं, कोई तंजीमी उनके इलेक्शंस हो रहे हैं, या इवन हमारे मुअज़्ज़ज़ जजेस साहिबान जो है जब वो भी किसी तकरीब से खिताब करते हैं, तो पाकिस्तान के अंदर जुडिशल सिस्टम के हवाले से बहुत ज़्यादा सवालात जो है वो उठाए जाते हैं। तो इस तनाजुर के अंदर ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट, ये नूर मुकद्दम वाला जो मुकदमा था उसकी एक अहमियत थी काफ़ी ज़्यादा। दूसरा, हमारा जो इन्वेस्टिगेशन का जो सिस्टम है, यानी पुलिस का जो निज़ाम है, FIR दर्ज करने से लेकर सेक्शंस जो लगाए जाते हैं किसी भी मुल्ज़म के ऊपर, किसी भी एक्यूज़्ड के ऊपर, अनटिल समबडी इज़ प्रूवन गिल्टी, इस सूरत हाल के अंदर तो पूरा जो प्रोसेस होता है अदालत का, यानी ये मुकदमा जो है वो ट्रायल कोर्ट के अंदर चला, जिसमें एडिशनल सेशन जज अता साहब जो हैं उनकी अदालत के अंदर ये मुकदमा चला, और 7 महीने के रिकॉर्ड टाइम के अंदर इसका फ़ैसला जो है वो फरवरी 22 को इनिशियली उसको सज़ा दी गई थी, जिसके साथ कोई एक्यूज़ भी थे, 2 उसके मुलाज़म थे, 10-10 साल का कैद उनको दी गई, और इनके जो वालिदैन थे और एक बंदा था, उसको फिर उनको अदालत ने जो है शवाहिद ना होने की वजह से उनको बरी कर दिया था। इस मुकदमे में अगर आप देखें तो जो मैंने जैसे कहा कि एक तो अदालत के ऊपर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान, लेकिन ये प्रेशर आया कैसे, ये भी एक बड़ा इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है। द रोल ऑफ सोशल मीडिया, कि उस वक्त जब सोशल मीडिया के ऊपर जिस किस्म का एक हमने देखा कि ट्वीट्स की गई, और फेसबुक के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर जिस किस्म की उस वक्त वीलॉग्स किए गए, और फिर हमारा जो ट्रेडिशनल मीडिया है, सोशल मीडिया की वजह से बीच जो ट्रेडिशनल मीडिया हमारे टीवी चैनल्स हैं, अखबारात हैं, वो भी इसके अंदर जो है बहुत ज़्यादा एक्टिव हो गए थे। तो ये वो बेसिकली प्रेशर था हमारी, ज़ाहिर है कि जो सिस्टम है, जुडिशल सिस्टम है, या हमारा जो इन्वेस्टिगेशन का प्रोसिक्यूशन का जो हमारा निज़ाम है, उसके ऊपर एक काफ़ी ज़्यादा बड़ा एक हम कह सकते हैं कि एक दबाव था, जिसकी वजह से इस केस को जो है वो एक टेस्ट केस समझा जा रहा था। नूर मुकद्दम का जो मुकदमा था
کہ آیا اس کے اندر جو ملزم ہے جس کو ایک سٹیج کے اوپر آ کے ان کے جو وکلاء تھے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اس کی ذہنی جو حالت ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، یہ یعنی اس کو پاگل ڈکلیئر کرنا چاہ رہے تھے کہ یہ ایک پاگل پن کے اندر آ کے اس نے یہ مرڈر جو ہے اس خاتون کا، نور مقدم کا جو ہے مرڈر اس نے کیا۔ اب جو اس کے والد ہیں نور مقدم کے، شوکت مقدم، ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ فارمر ڈپلومیٹ ہیں، اور جب 19 جولائی 2021 کو جب انہوں نے ایف آئی آر درج کروائی تھی تو انہوں نے کہا تھا کہ ان کی جو صاحبزادی ہے وہ خود تو راول پنڈی چلے گئے کیونکہ عید آنے والی تھی، قربانی کی عید، قربانی کے لیے کچھ جانور لینے کے لیے چلے گئے۔ ان کی جو وائف تھی یعنی نور مقدم کی جو والدہ تھی وہ گئی ہوئی تھی درزی کے پاس اپنے کپڑے لینے کے لیے، تو جب انہوں نے فون پہ رابطہ کرنے کی کوشش کی تو ان کا نمبر جو تھا وہ بند تھا، سوئچ آف تھا ان کا موبائل نور مقدم کا۔ تو جب دوسرے دن پھر خود ہی ان کا فون آ گیا 20 تاریخ کو کہ میں جو ہے کچھ دنوں کے لیے 2-3 روز کے لیے لاہور ٹریول کر رہی ہوں اپنی کچھ فرینڈس کے ساتھ، اور پھر آ کے میں رابطہ کر لوں گی۔ بٹ دین وہ کہتے ہیں کہ 21 تاریخ کو رات 10 بجے جو ہے وہ پھر کوسار جو پولیس اسٹیشن ہے وہاں سے ان کے والد کو فون آتا ہے کہ جی آپ کی جو صاحبزادی ہے ان کا اس طرح سے مرڈر کر لیا گیا ہے۔ اس میں ظہیر جعفر کو تو امیڈیٹلی پھر اریسٹ کر لیا گیا، اور اس کے والدین کو پھر 24 تاریخ کو 2 یا 3 روز بعد جو ہے ان کو بھی اریسٹ کر لیا گیا تھا، جو بعد میں پھر ان کو اس سارے ٹرائل کے اندر جو ہے ان کو بھی جو ہے ان کی بیل تو ہو گئی بٹ ٹرائل ان کا ہوتا رہا۔ یہ وہ بیسیکلی ساری اس جو یہ جو بہت ہائی پروفائل مقدمہ جس کو ہم کہتے ہیں، ایک قتل کا جو کیس تھا، اس کے اندر ساری جو پروسیس ہوا، اور جیسا میں نے کہا کہ سپریم کورٹ کے اندر ظاہر ہے کہ یہ 3 لیئرز آف جوڈیشل سسٹم ہے ہمارے ہاں، کہ ٹرائل کورٹ ہے، پھر اس کے بعد آپ نے ہائی کورٹ کے اندر جانا ہے، پھر آپ نے سپریم کورٹ کے اندر جانا ہے۔ تو تینوں جگہوں کے اوپر جو ہے جو جوڈیشری ہے، جو ججز ہیں، جو ایویڈنس ان کو ان کے سامنے رکھا گیا انویسٹیگیشن کرنے کے بعد، اس کو سامنے رکھتے ہوئے، مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے وہ اس میں اس کی سزائے موت جو ہے ظہیر جعفر کی، اس کو اسی طرح برقرار رکھا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان نے۔ اور اس سے ظاہر یہ ہوتا ہے کہ اگر ہمارے نظام کے اندر صحیح طریقے سے مقدمات کی پیروی کی جائے، اثر و رسوخ جو ہے اس کو ایوائڈ کیا جائے، رول آف لا ہو، آئین اور قانون کی اگر پاسداری ہو، اور تمام شہری جو ہیں چاہے ان کی پہنچ ہے یا نہیں ہے، چاہے وہ غریب ہیں یا امیر ہیں، چاہے وہ بڑے بڑے عہدوں کے اوپر لوگ قائم ہیں یا وہ کوئی چھوٹے کاروبار کے اندر یا کسی مزدوری کے اندر لگے ہوئے ہیں، اگر ان کو مساوی شہری ہونے کے مطابق جو ہے ان کو اگر آئین اور قانون ٹریٹ کرے گا، ہماری پولیس جو ہے اس کو اس صحیح طریقے سے ٹریٹ کرے گی، تو ڈیفینیٹلی یہ اس قسم کے جو گھنونے جرم جو ہیں وہ کیے جاتے ہیں اور جو لوگوں کے ساتھ ظلم کیا جاتا ہے اس سے بچا جا سکتا ہے۔ سو دس واز این امپورٹنٹ اسٹوری، جو کہ آج کی ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ تھی، جو پچھلے 4 سال یہ مقدمہ چلتا رہا۔ سو وی وانٹیڈ ٹو شیئر ود یو۔ آپ ہمارا چینل جو ہے اس کو ضرور سبسکرائب بھی کریں اور اپنے ویوز بھی ہم سے شیئر کریں۔ ایک اور سٹوری بھی آپ کے لیے لا رہے ہیں انشاءاللہ، اس کے علاوہ اس کو بھی ضرور آپ دیکھیے گا۔ بہت شکریہ۔